बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा मौजू है पहली दफ़ा बाबा की शाही में दाखिला कूफा। दोस्तों, मलका कौनैन जागीर फितक की मालिक मुअज़्ज़मा बज़्ज़त रसूल करीम सैयदत निसाल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहा की पाक शहज़ादियों सल्लल्लाहु अलैहिन ने 2 मरतबा कूफा शहर को शर्फ अता फरमाया, लेकिन इन दोनों मौक़ा पर हालात और वाक़यात में बहुत ज़्यादा तज़ाद मौजूद है। आज मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि पहली बार ये पाक शहज़ादियाँ सल्लल्लाहु अलैहिन कूफा किस तरह तशरीफ़ लाएं और दूसरी बार इन्हें किस हालत में कूफा लाया गया था। पहली बार ये इस वक्त तशरीफ़ ले आएँ जब शहंशाह मुअज़्ज़म अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम कूफा में बरसरे इक़्तिदार थे, यानी मसनद उलूहियत के हकीकी मालिक व वारिस ज़ाहिरी तौर पर मसनद खिलाफत पर जलवा अफरोज़ थे। जंग जमल की फ़तह मुबीन के बाद 36 हिजरी में आपने बवजह मदीना के बजाय कूफा को अपना दारुल हुकूमत करार दिया, मगर काफ़ी अरसा तक दुश्मनान दीन खुदा और रसूल ने आपकी हुकूमत इलाहिया को तस्लीम न करते हुए आपको जंगों में उलझाए रखा। सफ़ीन और नैरवान की जंगों में कामयाबी के बाद जब चैन और सुकून के कुछ लम्हात मुयस्सर आए तो शहंशाह मुअज़्ज़म अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने पाक फरज़ंद अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया, हम चाहते हैं कि हमारी पाक शहज़ादियाँ सल्लल्लाहु अलैहिन हमारे पास कूफा ही में आकर रहें। आप सब भाई वापस मदीना जाकर अपनी पाक बहनों सल्लल्लाहु अलैहिन से मशवरा करो। अगर वो अपने पाक बाबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शाही में तशरीफ़ लाना चाहें तो हमें इतला करना, हम यहाँ इनकी रिहाइश का इंतज़ाम करेंगे और आप इनको यहाँ लाने की तैयारी करना। जब दोनों तरफ से तैयारी मुकम्मल हो जाएगी तो इस वक्त हम आपको आगाह फरमाएंगे। अब आप अपनी पाक हमशीरगान सल्लल्लाहु अलैहिन को कूफा ले आएँ। पाक हसनैन शरीफैन करीमैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम कूफा से रवाना हुए और बाद अज़ तय मनाज़िल मदीना पहुँचे तो तमाम बहनों सल्लल्लाहु अलैहिन ने अपने पाक भाइयों का पुरजोश इस्तकबाल किया। 1-2 दिन बाद घर में पाक मस्तूरात सल्लल्लाहु अलैहिन के सामने पाक भाइयों ने अपने पाक बाबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फरमाइश का जिक्र फरमाया। इस वक्त पाक शहज़ादियों सल्लल्लाहु अलैहिन ने फरमाया कि हमारे पाक बाबा की यही मंशा है तो हमें कोई इनकार नहीं, मगर हमने तो कभी सफ़र किए ही नहीं है। हम तो पाक वालदा मुअज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहा के मज़ार अक़दस तक भी रात को तशरीफ़ ले जाती हैं। अब आप फरमा रहे हैं कि हमें कूफा जाना है, न जाने कूफा यहाँ से कितना दूर है, और ये भी है कि हमें ये तमाम सफ़र ऊँटों के ज़रिए करना पड़ेगा, मगर हमने तो आज तक महमल भी नहीं देखे। हमें तो ये भी मालूम नहीं कि ऊँटों पर किस तरह सवार होना पड़ता है। मगर एक हकीकत ये भी है कि हम अपने पाक बाबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ज़्यादा अरसा जुदा भी तो नहीं रह सकती, इसलिए इनके हुक्म की तामील में हम कूफा ज़रूर जाएंगे। जब इन पाक मुअज़्ज़मा शहज़ादियों सल्लल्लाहु अलैहिन ने आमादगी का इज़हार फरमाया तो इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक तेज़ रफ्तार नाका सवार को कूफा की तरफ रवाना फरमाया और उसे एक ख़त दिया जिसमें तमाम तफसील तहरीर फरमाई। जब ये ख़त शहंशाह मुअज़्ज़म अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक पहुँचा तो उन्होंने मस्जिद कूफा के करीब अपना एक मकान दुरुस्त फरमाया और फिर एक कासिद को ख़त देकर मदीना रवाना फरमाया, जिसमें उन्होंने अहकामात सफ़र तालीम फरमाते हुए लिखा कि ए मेरे नूर चश्मीन, आपने दौरान सफ़र इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि ये तमाम सफ़र रात की तारीकी में करना है, यानी बाद अज़ नमाज इशा सफ़र शुरू करना और सपीदा सहर नमूदार होते ही कबल अज़ नमाज फ़जर ये सफ़र मौकूफ़ कर देना है, क्योंकि हम ये हरगिज़ पसंद नहीं करते कि हमारी शहज़ादियों सल्लल्लाहु अलैहिन के महमलों पर भी किसी गैर की निगाह पड़े। महमलों पर दबीज़ पर्दे या सरपोश अवेज़ा करना, चाहे रात का वक्त ही क्यों ना हो, फिर भी पर्दे का मुकम्मल इंतज़ाम होना चाहिए। अपने साथ एक दस्ता ग़ुलामों का रखना, जिनमें से कुछ ग़ुलाम काफ़िला से एक मंजिल आगे सफ़र करेंगे ताकि अगली मंजिल तक पर पहुँचने से पहले पाक ख़याम के लिए जगह दुरुस्त रखें और इस इलाके के लोगों को मालूम हो जाए कि कल इस सरज़मीन पर मुकम्मल पर्दा होगा, कोई मर्द अपने घर से बाहर नहीं आएगा।
آپ کے قافلہ سے کچھ آگے گھوڑا سوار ہوں جو ہر آنے والے مسافر کو آگاہ کریں کہ وہ راستہ چھوڑ دے، کیونکہ تطہیر کی مالک پاک شہزادیاں صلوات اللہ علیہن تشریف لا رہی ہیں۔ راستہ میں کئی مراحل و فنادق اور متعاشی یعنی سرسری یا عارضی رہائشی مقامات آتے ہیں، مگر آپ نے اپنی منازل کم سے کم فاصلہ پر متعین کرنا ہے۔ جہاں بھی آپ کی پاک بہنیں صلوات اللہ علیہن تھکن محسوس کریں وہیں قیام کر لینا ہے، کیونکہ انہوں نے کبھی سفر نہیں کیا، وہ زیادہ تھک نہ جائیں۔ اپنی پاک ہمشیرگان صلوات اللہ علیہن کے محملوں کی ساربانی کا اعزاز جناب عروہ غفاری کو عطا کرنا، کیونکہ وہ ایک تو با ادب ہیں، دوسرا یہ ان کی سماعت کافی کمزور ہے۔ عام طور پر کوئی آدمی ان کے قریب آ کر بھی آواز دے تو وہ نہیں سن سکتے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر ہماری پاک شہزادیاں صلوات اللہ علیہن محملوں میں کلام فرمائیں گی تو وہ سن نہیں سکیں گی۔ ہماری غیرت یہ گوارا نہیں کرتی ہے کہ کوئی نامحرم ہمارے پردہ داروں کی آواز سنے، اس لیے ساربانی کے لیے جناب عروہ غفاری ہی موزوں شخص ہیں۔ کچھ غلام آپ کے قافلہ کے عقب میں کچھ فاصلہ رکھ کر سفر کریں، تاکہ اگر کوئی شخص تیز رفتار ناکہ یا گھوڑے پر پیچھے سے آ رہا ہو تو اسے بھی بتایا جا سکے کہ وہ آگے نہ بڑھے یا پھر اپنا راستہ تبدیل کر لے۔ آپ سب بھائیوں نے محملوں کے ساتھ ساتھ گھوڑوں پر اپنا سفر جاری رکھنا ہے اور تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد وقفے سے اپنی پاک بہنوں کی خیریت دریافت کرتے رہنا اور ان کی ضروریات کا خاص خیال رکھنا۔ مدینہ سے کوفہ تک جہاں بھی قیام ہو، ہر منزل سے ہماری جانب ایک قاصد ضرور بھیجنا، تاکہ ہمیں یہ تسلی رہے کہ پرداداران توحید و رسالت صلوات اللہ علیہن کا سفر امن و امان اور خیر و خیریت سے جاری ہے۔ جب آپ کوفہ کے قریب پہنچیں تو 2 منازل پہلے ہمیں اطلاع کرنا، پھر کوفہ سے 1 منزل کے فاصلے پر آ کر رک جانا اور ہمارے جواب کا انتظار کرنا۔ جب تک ہمارا حکم نہ پہنچے آپ نے کوفہ شہر میں داخل نہیں ہونا ہے۔ کائنات کے سب سے زیادہ فرما بردار فرزندان نے اپنے پاک بابا علیہ الصلوۃ والسلام کے احکامات کو حکم خداوندی سمجھتے ہوئے تعمیل کی اور آپ کی توقع سے بڑھ کر اس سفر کے انتظامات ترتیب دیے۔ پردہ پاک کی حفاظت کی ذمہ داری شہنشاہ معظم سرکار ابو الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام کو سونپی گئی اور یہ کاروان تطہیر شاہانہ انداز میں مدینہ سے کوفہ کی جانب روانہ ہوا۔ تاریخ شاہد ہے کہ مولا غازی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سفر کے دوران لمحہ بھر کے لیے بھی آرام نہیں فرمایا، بلکہ رات کے وقت جب سفر شروع ہوتا تو دوران سفر یہ کسی وقت اپنے گھوڑے کو محملوں سے آگے لے جاتے، کسی وقت محملوں سے پیچھے لے جاتے۔ فوج کے اگلے اور پچھلے دونوں دستوں کی بیک وقت مسلسل نگرانی فرماتے۔ جب کسی مقام پر قیام ہوتا تو خود خیام آراستہ فرماتے اور خود ہی محملوں کو پردہ داری کی چہار دیواری کے اندر لے آتے۔ پھر سبھی بھائی مل کر ایک ایک پردہ دار صلوات اللہ علیہ کو بہزار آداب و تعظیم و تکریم خود محمل سے اتارتے۔ جب پاک شہزادیاں صلوات اللہ علیہن محملوں سے اترنے لگتی تو مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام ان کی نالین ان کے سامنے رکھتے تاکہ ان کے قدم زمین سے مس نہ ہوں۔ جب پاک معظمہ شہزادیاں صلوات اللہ علیہن اپنے خیام کے اندر تشریف لے جاتی تو اس کے بعد ان کے قدموں کے نشانات مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام اپنی چادر سے خود مٹا دیتے تاکہ کسی کے نگاہ پاک شہزادیوں صلوات اللہ علیہن کے نقش کف نالین پر بھی نہ پڑے۔ دن کے وقت جب پاک گھر کے سبھی افراد آرام فرماتے تو مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام سارا دن خیام کی آخری کنات کے باہر پروانوں کی طرح طواف کرتے رہتے۔ اس سفر کے دوران کردگار وفا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک لمحہ بھی نہیں آرام فرمایا۔ لوگ عرض کرتے کہ آقا آپ کچھ لمحہ آرام فرما لیں۔ جواب میں فرمایا کرتے کہ جس غلام کی شہزادیاں سفر میں ہوں اس کے لیے آرام کرنا جائز ہی نہیں ہوتا۔ اس شان و شوکت سے تطہیر کا یہ مقدس کارواں بعد از قطع منازل کوفہ کے قریب پہنچ کر قیام پذیر ہوا۔ یہاں سے ایک قاصد روانہ کیا گیا جس نے شہنشاہ معظم امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ قدس میں حاضر ہو کر آگاہ کیا کہ حضور آپ کی پاک شہزادیوں صلوات اللہ علیہن کے محمل کوفہ سے ایک منزل دور پہنچ چکے ہیں۔ اسی وقت امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل کوفہ کو یہ خوشخبری سنائی تو تمام کوفہ کی عورتوں نے بے انداز خوشی کا اظہار کیا اور کہنے لگیں کہ اب ہمارے نصیب جاگ اٹھے ہیں کہ عرش اعظم کے مکین ہماری سرزمین پر تشریف لا رہے ہیں۔
तमाम शहर में इंतज़ाम होने लगे, तमाम रास्ते साफ कराए गए। कोफा की गलियां कोफा की औरतों ने अपने बालों से साफ की। हर औरत ने अपने अपने घर को पाकीज़ा किया। कोफा के सदर दरवाजे से मस्जिद हनाना तक पर्दा के लिए कनातें लगाई गई। कोफा के मर्दों को हुक्म दिया गया कि जिस दिन पाक शहजादियाँ सलवातुल्लाह अलैहिन कोफा के अंदर दाखिल होंगी, इस दिन सब मर्द कोफा के दूर दराज महलों में चले जाएंगे। इस दिन कोई मर्द यहाँ मौजूद ही नहीं होना चाहिए। तमाम इंतजामात की तकमील के बाद अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कासद रवाना फरमाया और इसे हुक्म दिया कि अब हमारे फर्जंद अकबर मौला इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जाकर अर्ज करो कि वो अपनी पाक हमशीरगान सलवातुल्लाह अलैहिन के महमल कोफा में ले आएं। ये हुक्म मिलते ही बाद आज नमाज इशा महमल पाक मस्जिद हनाना से रवाना हुई। इस वक्त कोफा की औरतों ने इसरार किया कि हम अपनी पाक शहजादियों सलवातुल्लाह अलैहिन का इस्तकबाल करना चाहती हैं। हमें इजाज़त दी जाए कि हम अपने घरों की छतों पर सवार होकर गुलबारी करते हुए इन्हें खुश आमदीद कहना चाहती हैं। जब कोफा की औरतों ने इसरार किया तो इस वक्त अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आंखें सावन के बादल की तरह बरसने लगी। रोते हुए ये फरमाया कि बेशक इस्तकबाल करो तो कि हम भी तो देखें कि इस शहर में पर्दादारों का इस्तकबाल कैसे किया जाता है। इस रोज़ कोफा की तमाम औरतों हाथों में खजूर की छड़ियाँ और फूलों की पत्तियाँ लेकर इस्तकबाल के लिए बैठी रही। इसी इंतजार में रात हो गई, मगर औरतों ने अपने अपने घरों की छतों को छोड़ना गवारा न किया। नमाज इशा के बाद पाक महमल कोफा के सदर दरवाजे पर पहुंचे तो अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम पाक बेटियों सलवातुल्लाह अलैहिन के इस्तकबाल के लिए खुद वहां मौजूद थे। जिस वक्त पाक महमल कोफा के सदर दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो आप फौरन घोड़ा दौड़ा कर सबसे पहले पाक मुअज़्ज़मा आलिया बीबी सलवातुल्लाह अलैहा के महमल के करीब तशरीफ़ लाए और कायनात की तमाम तर शफ़क़त व मोहब्बत अपने लहजा खुदाबंदी में सुमो कर फरमाने लगे कि अब बेटी ज़्यादा थकावट तो महसूस नहीं हुई। मुअज़्ज़मा बीबी सलवातुल्लाह अलैहा ने सर तस्लीम झुकाकर हया अमेज़ लहजे में अर्ज़ किया, बाबा जान, इस तवील सफ़र में हमें थकान तो बहुत ज़्यादा हुई थी क्योंकि हमने कभी सफ़र किया ही नहीं था, मगर आपकी ज़ियारत से सब थकावट दूर हो गई है। जब महमल कोफा के सदर दरवाजे में दाखिल हो चुके तो सरकार अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने महमलों को रोकने का हुक्म फरमाया और साथ ही ये हुक्म भी दिया कि इस वक्त रात की तारीकी है और तमाम शहर में पर्दे का मुकम्मल और महकम इंतज़ाम पहले से हो चुका है, इसलिए महमलों से सरपोश हटा दिए जाएँ। जिस वक्त महमलों से पर्दे हटा दिए गए तो आपने अपनी पाक दुख्तरान सलवातुल्लाह अलैहिन से मुखातब होकर गमज़दा लहजे में फरमाया कि हमारी तमाम बेटियाँ और सब पर्दादार सलवातुल्लाह अलैहिन बगौर देख लें, यही कोफा का सदर दरवाज़ा है। फिर महमल से कुछ आगे बढ़े तो सामने बनी कंदा का महल्ला था। शहंशाह कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हमारी लायक बेटियों, देख लो ये बनी कंदा का महल्ला है और छतों पर जो औरतें आपका इस्तकबाल कर रही हैं ये सब कबीला बनी कंदा की औरतें हैं। जब पाक महमल इस महल्ला के अंदर दाखिल हुए तो इस वक्त तमाम औरतों ने लोरी की तरह आवाज़ निकाली। इस वक्त अरब के दस्तूर के मुताबिक ऐसी आवाज़ को एक अजीम खुशखबरी समझा जाता था और ये आवाज़ें सुनकर बाकी औरतों भी छतों पर पहुंच गईं। सब ने मिलकर लोरी से मिलती जुलती आवाज़ के साथ ऐसा इस्तकबाल किया कि 12 ज़रब 36 मील का ये आबाद शहर इनकी इस्तकबाली आवाज़ों से गूंज उठा। मौला किरदगार वफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने निगाह फरमाई तो देखा कि महमलों से कुछ आगे औरतों का एक वफ़द हाज़िर था। आप इनके करीब तशरीफ़ ले गया और उनसे पूछा कि क्या बात है। इन औरतों ने अर्ज़ किया कि कोफा की तमाम औरतें यहाँ गलियों में ज़ियारत नहीं कर सकती हैं और कोई औरत महरूम भी रहना नहीं चाहती, इसलिए कनासा कोफा के मैदान में लाखों की तादाद में औरतें पाक शहजादियों सलवातुल्लाह अलैहिन के इस्तकबाल के लिए हाजिर हैं। हमारी दरख्वास्त है कि अगर आप मुनासिब समझें तो पाक महमल इस मैदान से होते ही आपके कसरे शाही तक चले जाएं और इन्हें तो कोफा की औरतें महमलों की ज़ियारत तो कर लेंगी। सरकार किरदगार वफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हम जानते हैं कि कनासा कोफा के मैदान में बरोज़ जुम्मा हर चीज़ की मंडी लगाई जाती है। ग़ुलाम और कनीज़ों से लेकर जानवरों और सामान खुर्द-ओ-नोश की खरीदो फरोख्त होती है। वो मैदान बहुत वसी है, मगर मेरी पाक शहज़ादियाँ सलवातुल्लाह अलैहिन एक तो बहुत ज़्यादा थक चुकी हैं,
دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ مقام اس قابل نہیں کہ یہ عرش مکین شہزادیاں صلوات اللہ علیہن وہاں سے گزرے۔ کم از کم ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ اتنے بڑے ہجوم کے سامنے پاک محمل بازار سے گزارے جائیں۔ اس وقت امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے راہوار کو آگے بڑھا کر فرمایا کہ ان عورتوں کی فرمائش ضرور پوری کی جائے۔ آج ہم حکم دے رہے ہیں، ہمارا دور حکومت ہے، پردے کا مکمل انتظام ہے، رات کا وقت ہے، آپ بالکل محسوس نہ کریں اور وہ محملوں کو ہماری ذمہ داری اور حفاظت میں قناصہ کوفہ میں لے چلیں۔ کل جب آپ کا دور آئے تو اپنی مرضی کرنا، اپنی پاک بہنوں صلوات اللہ علیہن کے محمل قناصہ کوفہ تک نہ جانے دینا۔ جس وقت امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا تو آپ کی آنکھوں سے بے اختیار بے انداز آنسو رواں تھے۔ کوفہ کے باب الحجاج یا صدر دروازے سے قناصہ کوفہ کے میدان تک آتے ہوئے سرکار امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کوفہ شہر کے ہر موڑ اور ہر چوک کے بارے میں پاک شہزادیوں صلوات اللہ علیہن کو آگاہ فرماتے رہے کہ آپ سب پردہ دار پوری توجہ اور غور سے دیکھ لو کہ یہ فلاں چوک ہے، یہ فلاں محلہ ہے، یہ فلاں گلی ہے۔ مگر آپ کی آنکھیں ساون کے بادلوں کی طرح لگاتار برس رہی تھی۔ اس وقت پاک معظمہ عالیہ بی بی صلوات اللہ علیہا نے عرض کیا کہ بابا جان آج ہمیں ہر موڑ، ہر چوک اور ہر گلی محلوں کے بارے میں اس طرح تفصیل کے ساتھ کیوں آگاہ فرما رہے ہیں؟ امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام روتے ہوئے فرمانے لگے کہ اے میری ناز و نم میں پلی شہزادیوں، آج آپ کوفہ شہر کی ہر جگہ کو غور سے دیکھ لیں۔ ممکن ہے پھر کبھی آپ کو اس کوفہ شہر میں آنا پڑے تو آپ کو واقفیت ہونا چاہیے۔ پاک معظمہ عالیہ بی بی صلوات اللہ علیہ نے عرض کیا اگر ہمیں دوبارہ یہاں آنا پڑا تو کیا آپ ہمارے ساتھ نہیں ہوگے؟ سرکار امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بیٹی خالق آپ کے پردے ہمیشہ سلامت رکھے، اگر بالفرض ہم اس وقت موجود نہ ہو تو پھر آپ کیا کریں گی؟ پاک معظمہ عالیہ بی بی صلوات اللہ علیہ نے عرض کیا بابا جان ہمارے فخر روزگار بھائی مولا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام تو ہوں گے۔ سرکار امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بیٹا اگر وہ بھی موجود نہ ہو تو پھر آپ کیا کریں گی؟ پاک معظمہ بی بی صلوات اللہ علیہ نے عرض کیا امیر کائنات سے حسین ترین بھائی حسین علیہ الصلوۃ والسلام تو ضرور ہوں گے۔ امام فرمانے لگے اگر وہ بھی نہ ہوں تو پھر؟ پاک معظمہ بی بی صلوات اللہ علیہ نے گھبرا کر عرض کیا کہ ہمارے پردوں کے ضامن کردگار وفا بھائی عباس علیہ الصلوۃ والسلام تو موجود ہوں گے اور ان کی موجودگی میں ہمیں کسی قسم کے فکر و تردد کی ضرورت ہی نہیں ہوگی۔ امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے رو کر فرمایا کہ میری لائق بیٹی اگر اس وقت یہ بھی آپ کے پاس نہ ہو تو پھر کیا کرو گی؟ یہ سنتے ہی پاک معظمہ عالیہ بی بی صلوات اللہ علیہ نے بے ساختہ اپنے دونوں ہاتھ سر پر رکھ لیے اور آسمان کی طرف رخ انور کر کے فرمایا میرے اللہ ہم پردہ دار ہیں، پھر کیا ہوگا؟ دوستو آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامِ اللہ تعالیٰ کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب مجالس المنتظرین علی روضۃ المظلومین چلچہارم سے پیش کیا ہے۔ آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے الجل الجل یا ولی المظلومین یا امان الخائفین یا بلد الامین یا سارت الحسین یا بصارت الحسین یا سائر البائر یا منتقم خون حسین اجر اللہ تعالی فرجک و صلوات اللہ علیکہ یا ربا محمد و آل محمد صلی اللہ محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔